Assalamu alaikum student, my name is Amrina. I am your English teacher. Today we learn about unit number 1, the savior of mankind. Savior word derived from save. Save mean bachana. So savior mean bachane wala. Mankind mean इंसानियत. The savior of mankind, इंसानियत को बचाने वाला. Who is the savior of mankind? Our holy prophet sallallahu alaihi wasallam. In this lesson we learn how Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam preached Islam and how much difficulties he faced during this process. Let's start our topic. Arabia is a land of unparalleled charm. Arabia जो अरब की ज़मीन थी, ठीक है, अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ ज़मीन थी अनपैरेलल मीन बेमिसाल, बेमिसाल जिसकी कोई मिसाल ना हो, जो कि यूनिक हो, सबसे अलग, सबसे डिफरेंट, चार्म दिलकशी एंड ब्यूटी और खूबसूरती, विद इट्स ट्रैकलेस मीन बेनिशान, गुमनाम, ठीक है, जिसका कोई निशान ना हो, डेजर्ट सहरा ऑफ द सैंड ड्यून मीन्स रेत के टीले. अब ये बैक पे जो पिक लगी हुई है ये देख सकते हैं, ये रेत के टीले ऐसे होते हैं, ठीक है. सहराई जो एरियाज़ होते हैं, जो डेजर्ट्स होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएं जब चलती हैं तो इस तरह जो है वो छोटे छोटे माउंटेन्स की तरह की शेप बन जाती है, तो वो रेत के टीले होते हैं, उनको रेत के टीले कहा जाता है, सैंड ड्यून्स कहा जाता है. इन द डेजलिंग रे, चुंधिया देने वाली शुआएं, ठीक है. फॉर एग्ज़ाम्पल जब आप सूरज की तरफ देखते हैं, सन की तरफ देखते हैं, तो आपकी आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती हैं, चुंधिया जाती हैं, ठीक है, तो उसको कहते हैं चुंधिया जाना. ड्रेजलिंग मीन चुंधिया जाने वाली शुआएं ऑफ ट्रॉपिकल सन. ट्रॉपिकल मीन इंतहाई गर्म सूरज, इंतहाई गर्म सूरज की चुंधिया जाने वाली शुआएं. अब इसकी ट्रांसलेशन ऐसे होगी, अरब एक इंतहाई गर्म सूरज की चुंधिया देने वाली शुआओं में रेत के टीलों के गुमनाम सहराओं के साथ एक बेमिसाल दिलकशी और खूबसूरती की सरजमीन है. इट्स स्टेडी स्काई, स्टेडी मीन तारों से भरा आसमान, उसका तारों से भरा आसमान हैज़ एक्साइटेड, पुरजोश करता है, ठीक है, उभारता है. द इमेजिनेशन, ख़यालात को, तसव्वुरात को, तख़य्युल को, कोई भी वर्ड यूज़ कर सकते हैं लेकिन बेस्ट है कि यूल यूज़ करें. तख़य्युल को ऑफ पोइट्स, शायरों की, एंड ट्रैवलर्स और मुसाफिरों के. इसका तारों भरा आसमान शायरों और मुसाफिरों के तख़य्युल को उभारता है. इट वॉज द लैंड, ये वो सरजमीन थी, डैट रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज बोर्न, जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए. इन द सिटी ऑफ मक्का, मक्का के शहर में, विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्रॉम द रेड सी, जो कि बहीरा अहमर से तकरीबन 50 मील के फासले पर है. यही वो सरजमीन थी जिस पर मक्का के शहर में पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, जो कि बहीरा अहमर से तकरीबन 50 मील के फासले पर है. रेड सी को उर्दू में बहीरा अहमर कहेंगे. स्टूडेंट्स, ये फर्स्ट पैराग्राफ था. अब इस फर्स्ट पैराग्राफ के कुछ वर्ड्स मीनिंग जो डिफ़िकल्ट थे वो मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, अनपैरेलल, ट्रैकलेस, सैंड ड्यून्स, इमेजिनेशन, तो ये आपने याद कर लेने हैं. अब हम सेकंड पैराग्राफ स्टार्ट कर देते हैं. द अरब पोसेस्ड मीन मलकियत होना, मालिक होना. अ रिमार्केबल मेमोरी, गैर मामूली हाफजा. उनका जो याददाश्त थी, उनकी जो मेमोरी थी अरब के रहने वाले लोगों की, बहुत ज़्यादा अच्छी थी, ठीक है. वो फ़ौरन से चीज़ों को याद कर लेते थे और उनके माइंड से वो चीज़ें स्किप भी नहीं होती थी. एंड वर एन एलोक्वेंट, एलोक्वेंट मीन फसाहत. फसाहत का मतलब होता है कि ज़ुबान पर अबूर होना. उनको अपनी लैंग्वेज पर अबूर था. वो अरेबिक ज़ुबान इतने अच्छे से मतलब जानते थे कि कोई उनको अरेबिक में शिकस्त नहीं दे सकता था. तो इसका होगा, अरब गैर मामूली याददाश्त के मालिक और फसीह लोग थे. पीपल देयर एलिक्वेंस एंड मेमोरी, उनकी फसाहत और उनकी याददाश्त फाउंड एक्सप्रेशन पाई जाती थी, ठीक है. उनकी जो फसाहत थी और उनकी याददाश्त थी उन पाई जाती थी इन देयर पोइट्री, उनकी पोइट्री में, उनकी शायरी में उनकी याददाश्त, उनकी फसाहत का इजहार होता था.
ایوری ایئر ہر سال فیئر ایک میلہ واز ہیلڈ منعقد کیا جاتا فار پولیٹیکل کمپٹیشن شاعروں کے مقابلے کے لیے ایٹ اکاز کے مقام پر. اکاز ایک قبیلہ تھا، ایک ایریا تھا جہاں پر ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا جس میں سارے شاعر آتے تھے، ان کے درمیان کمپٹیشن ہوتا تھا. ٹھیک ہے، ہر سال شاعری کے مقابلے کے لیے ایک میلہ اکاز کے مقام پر منعقد ہوتا تھا. اٹ از نریٹڈ ایٹ، یہ بیان کیا جاتا ہے، حماد سیڈ، حماد ایک پوئٹ تھا اس دور میں، مطلب اسلام کی آمد سے پہلے کی یہ بات ہے ساری. ٹھیک ہے، حماد ایک شاعر تھا. سیڈ ٹو خلیف، اس نے خلیف ولید بن یزید سے کہا. شاعر تھا. سیڈ ٹو خلیف، اس نے خلیف ولید بن یزید سے کہا. آج کل کے دور میں تو پرائم منسٹر پریزیڈنٹ ہوتے ہیں، لیکن تب خلیفہ ہوتے تھے. ٹھیک ہے، جو کہ پورے کا پورا جو کنٹری ہے، ایریا ہے، کوئی بھی ہے تو اس کا جو نظام سنبھالتے تھے. ٹھیک ہے، حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا، آئی کین ریسائٹ، میں سنا سکتا ہوں یا کہہ سکتا ہوں، پڑھ سکتا ہوں، یو فار ایچ لیٹر آف الفابیٹ، حروف تہجی کے ہر حرف کے مطابق 100 لانگ پوئم، 100 طویل نظمیں، وداؤٹ ٹیکنگ انٹو اکاؤنٹ شارٹ پیسز، چھوٹی چھوٹی نظموں میں تقسیم کیے بغیر، اینڈ آل آف دیٹ کمپوزڈ، اور یہ مرتب کی جاتی تھی ایکسکلوزیولی، خصوصی طور پر، بائی پوئٹ، شاعروں کی وجہ سے، بیفور دا پروملگیشن آف اسلام، اسلام کی آمد سے پہلے. ٹھیک ہے، اس نے یہ کہا کہ میں آپ کے لیے چھوٹی چھوٹی نظموں میں تقسیم کیے بغیر حروف تہجی کے ہر حرف سے 100 طویل نظمیں کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں کہ اس کی یادداشت اتنی اچھی تھی، وہ اتنے اسے عربک پہ اتنا زیادہ عبور حاصل تھا کہ وہ 100 سے زیادہ ہر ورڈ کو لے کر جو ہے ہر ایک حروف تہجی کے مطابق 100 سے زیادہ تک جو ہے وہ نظمیں بنا سکتا تھا. اور وہ تمام اسلام کی اشاعت سے پہلے شعراء نے خصوصی طور پر مرتب کی تھیں. ٹھیک ہے، اٹ از ناٹ اے اسمال ونڈر، یہ کوئی چھوٹا معمولی سا معجزہ نہیں ہے. ڈیٹ اللہ المائٹی، کہ اللہ تعالیٰ نے چوز انتخاب کیا دا عربک لینگویج، عربی زبان کو، فار از فائنل ڈسپنسیشن، اپنے حتمی تقسیم کاری کے لیے. فائنل مین آخری، حتمی، ڈسپنسیشن تقسیم کاری، اینڈ پریزرویشن اور حفاظت کے لیے، فار ہز ورڈ اپنے پیغام کی. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری پیغام قرآن مجید کی حفاظت کے لیے، اس کی تقسیم کاری کے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا. ٹھیک ہے، کیونکہ اس دور میں اسلام نہیں تھا. اسلام اگر کسی اور زبان میں قرآن پاک کو نازل کیا جاتا تو وہ لوگ تو جسٹ اور عربک جانتے تھے، وہ سمجھ ہی نہیں سکتے تھے. اس لیے قرآن پاک کو نازل کیا گیا، کیونکہ ان کو اپنی زبان پر عبور حاصل تھا. وہ قرآن پاک کو پڑھتے، اس کو سمجھتے اور اس کے اکارڈنگ اپنی لائف جو ہے وہ سپینڈ کرتے. اب اس کے بھی کچھ ورڈز میننگ میں نے یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ لوگ یاد کر لیجئے گا. تو آپ کی ٹرانسلیشن 2 پیراگراف میں نے کروا دی ہیں، آپ نے یہ یاد کرنے ہیں، اچھے سے لرن کرنے ہیں. ٹھیک ہے، پریپیئر کرنے ہیں، کیونکہ بورڈ میں 8 مارکس کا کوسچن آتا ہے آپ کا ٹرانسلیشن کا، ٹرانسلیٹ انٹو اردو، 8 مارکس کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اوکے اسٹوڈینٹس، اللہ حافظ.